बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है कि हमारे पंजाबी के अंदर एक जुमला बोला जाता है कि उत्तू तू ला इला रिड्डू बाबे होरसला। ये हमारी पंजाबी के कहावत मशहूर है। गुज़श्ता दिनों मुफ्ती समर अब्बास कादरी अत्तारी और अल्लामा गुलाम नबी की स्टेज के ऊपर एक बयान के दौरान जो गुत्थम गुत्था और जो लड़ाई होती है, इस हवाले से सोशल मीडिया पे ये बात बड़ी वायरल हो रही है कि गलती किसकी थी, किसने शुरू के अंदर ये काम स्टार्ट किया लड़ाई वाला, और इसके अंदर हमारे मुफ्ती समर अब्बास अत्तारी की क्या गलती है। ये सारी हकीकत आपके सामने मैं रखने वाला हूँ कि इस काम के पीछे मेन किरदार किस बंदे का है। देखिए, बात मैं जो भी करता हूँ बड़े प्रूफ के साथ करता हूँ, बात मेरी क्लियर होगी। और ये सारे मामले के पीछे सारा ये काम करवाने वाला कौन बंदा है, ये आपको मैं सारी हकीकत बताने वाला हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब फरमा दें और वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब फरमा दें। हुआ कुछ यूँ है कि अल्लामा समर अब्बास अत्तारी साहब बयान कर रहे थे कि अल्लामा गुलाम नबी साहब वो एकदम से उन्होंने अपना बुग़्ज़ इस अंदाज में उगलना शुरू किया है कि वो अल्लामा गुलाम नबी जो मुफ्ती समर अब्बास अत्तारी को अपना भाई मानता था, अपना दोस्त मानता था, ये पठान भाई समर अत्तारी साहब को अपना दोस्त मानता था, कि जब अल्लामा समर अत्तारी साहब बयान कर रहे थे, उन्होंने कुछ मिर्ज़ा जलमी के बारे में या मुफ्ती हनीफ कुरैशी के बारे में कुछ बातें की, और ये अल्लामा गुलाम नबी साहब वो बातें अपने दिल पे ले गए, क्योंकि छोटे दिल का बंदा है। इसने ऐसी खबासत फैलाई है कि एक तो वो महफल यानी कि अपने घर में मेहमान को बुला के उसको जलील करना, ये तो किरदार कूफे वाला हुआ ना, कि कूफा के अंदर बुला के आले नबी के घराने को फिर उनके ऊपर जुल्म तशद्दुद किया गया। इसी अंदाज के अंदर मेहमान को अपने घर में बुला के इस तरह जलील करना, ये हमारे शायर इस्लाम में नहीं है, हमारे कुरान सुन्नत में इस बात की इजाज़त नहीं होती। हुआ कुछ ये है कि अल्लामा समर अत्तारी साहब बयान कर रहे थे और एकदम इसको कीड़ा आता है, ये कहते जनाब आप गाली निकाले हो, हमारी माएँ बहनें सामने बैठी है और आपको शर्म नहीं आती। इस तरह के नाजेबा किस्म के जुमले ये अल्लामा गुलाम नबी साहब ने मुफ्ती समर अब्बास अत्तारी साहब को कहे। और इसके साथ साथ बात ये भी है कि वो अल्लामा गुलाम नबी स्टेज पे खड़े के बाद ये कहते हैं भी आप इतनी गाली निकालते हो, आपको शर्म हया नहीं आती, आपके पास इल्म नहीं है, आपकी तरबियत नहीं है, आपने अत्तार के नाम को भी बर्बाद और जलील कर दिया है। अस्तगफिरुल्लाह। मेरे भाइयों, ये बात याद रखे, अल्हम्दुलिल्लाह जो बंदा अमीर अहले सुन्नत का मुरीद है, ये बात मेरी याद रखना कि जो भी अत्तारी होगा उसके खमीन में कभी गदारी नहीं होगी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अत्तारी के खमीन में कभी गदारी नहीं हो सकती। और अत्तार का मुरीद हो फिर मुफ्ती समर अब्बास कादरी जैसा हो, फिर वो गदारी कारजा अहले सुन्नत के साथ, अहले सुन्नत के कायदे नजरियात के साथ ये हो ही नहीं सकता। तो दर हकीकत पीछे वजह थी रावलपिंडी की सरजमीन पे हनीफ कुरैशी नहीं, हनीफ मुवैशी, मैं ये जुमला भी ये बोलूँगा, वो कुरैशी तो है ही नहीं ना, उसका नाम तो जैद को दर्दे कुछ और थी कि जैद ने इसको पटिया पढ़ा के इस अंदाज में उलामा गुलाम नबी को भेजा भी तुमने अहले सुन्नत के स्टेज पे तूने ये फितनाबाजी फैलानी है। और फिर ये अल्लामा गुलाम नबी कहता है भी लो जी, ये समर अत्तारी को कुछ आता जाता नहीं है और ये आले नबी के घराने सैयदजादों की कदर करना नहीं जानते। ये बात याद रखे, अमीर अहले सुन्नत ने अत्तारियों को ही बताया है कि सैयद घरानों की कदर कैसे करनी है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अलियास कादरी को लाखों सलाम हो कि जिन्होंने ये हमें सिखाया है, हमारी गुड्डी में ये बात शामिल कर दी है कि आले नबी के घराने की कदर कैसे करनी है। तो वो जनाब स्टेज पे खड़ा होकर चार बोंगियां मारता है और वो ये दावा करता है कि जनाब समर अत्तारी कादरी साहब को आले नबी के घराने की शान का पता नहीं है और इनको ना कुछ आगे का पता ना पीछे का पता, बोंगियां मारता है। तो ये बात याद रखे, इस सारे प्रोपेगेंडे के पीछे मेन किरदार है हनीफ कुरैशी का। ये उस खबासत, उस खबीस ने अपनी खबासत इसके जरिए उस अहले सुन्नत के स्टेज पे फैलाई है कि अब उलमाए कराम उनके ये मामलात बने तो तमाम अवामुन्नास सोशल मीडिया पे वो बात वायरल हो रही है कि लो जी, अगर उलमाए कराम आपस में लड़ रहे हैं फिर अवाम का क्या बनेगा। तो मेरी बात याद रखे, ये गुलाम नबी लामा कह रहा था भी ये समर अत्तारी कादरी साहब को आले नबी के घराने की शान का पता नहीं है। तो मैं तो ये सवाल अल्लामा गुलाम नबी के सामने रखने वाला हूँ, मैं उनसे पूछता हूँ, तुम मुझे ये बताओ, तुम मुफ्ती समर अब्बास कादरी अत्तारी कादरी के बारे में बात करते हो, मेरी लाखों जाने हो मैं उस पर कुर्बान कर दूँ। वो अहले सुन्नत का तहकीकी और दलेर इंसान है। वो इस तरह के हनीफ कुरैशी जैसे चिपायों की तरह नहीं है कि जो जनाब एक कमरे में छुप के और दावत इस्लामी के खिलाफ बातें कर देते हैं। तो ये अपनी खबासत फैला रहा था, लेकिन ये बात याद रखे, मुफ्ती समर अब्बास कादरी अत्तारी के ऊपर हम जैसे
کہ لاکھوں جانیں ہم قربان کرنے کو تیار ہے. یہ خباثت پھیلا رہے تھے ادھر کہ ان کو کچھ آتا جاتا نہیں ہے اور آل نبی کے گھرانے کی ان کو قدر کا پتہ نہیں ہے. حالانکہ جس بندے نے وہ محفل کروائی تھی، جو بانی محفل تھا، وہ بھی سید زادہ تھا. وہ بار بار اس کو بٹھا رہا تھا علامہ غلام نبی کو. اس کی شوخیہ دیکھے، اس کی خباثت اور بغیرتی دیکھے. یہ جناب سٹیج پہ بار بار جیسے پیچھے کسی نے نا ڈنڈا دیا ہوتا ہے، یہ اپنی خباثت پھیلا کے جا رہا تھا. اور یہ بار بار یہ ہٹ کر رہا تھا دعوت اسلامی کے والے سے. اور دعوت اسلامی کا امیر مولانا الیاس طاہر قادری کی تربیت کے حوالے سے. تو میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں، میری بات یاد رکھیں میرے معزز ناظرین، یہ پیغام آپ سوشل میڈیا پہ وائرل کریں. یہ علامہ غلام نبی صاحب اگر میری یہ میسج سننے ہیں تو کان کھول کے سن لو. تمہارے جیسے لاکھ بونگیاں مارنے والے آ جائیں تو مفتی سمر طاری قادری کا مقابلہ نہیں کر سکتے کہ انہوں کی تربیت الیاس قادری صاحب نے کی ہے. تم جناب تو بکے ہوئے ہو نا راول پنڈی کی سرزمین پہ. یہ سارے پروف دیکھو، یہ سارے پکچریں آپ کے سامنے شو ہو رہی ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ اصل میں کن کے ہاتھوں کا بندہ بکا ہوا ہے. جناب ادھر اسٹیج پہ آ کے یہ بدنام کرنا چاہتا ہے اور بہانہ بھی جب یہ لگاتا ہے کہ یہ مفتی سمر عباس قادری صاحب یہ مرزا جلمی کو گالی دے. کیوں نہ دے؟ مرزا جلمی ہوتا کون ہے کہ باب دشائی کوئی نہیں. امیر معاویہ کے بارے میں وہ بھوکتا ہے، صحابہ کرام کے بارے میں وہ مرزا جلمی بھوکتا ہے، استغفر اللہ آل نبی کے گھرانے کے بارے میں وہ بھوکتا ہے. تو کیا اس کو لگام ڈالنے والا بندہ کوئی نہ ہوگا؟ پھر یہ مفتی سمر عباس قادری صاحب تھے جنہوں نے اصل میں ڈنڈا دیا ہے مرزا جلمی کو، جنہوں نے اصل میں ڈنڈا دیا ہے جناب راول پنڈی کی سرزمین پہ حنیف قریشی بلکہ ایسے خبیثوں کو ڈنڈا دیا سمر عباس قادری صاحب نے. تو یہ پیغام سوشل میڈیا پہ وائرل کرے. الحمدللہ کہ جو عطار کے مرید عطاری ہوتے ہیں ان کے خمین میں کبھی غداری نہیں ہوتی. تو اس بات کو یاد رکھے، اس سارے معاملے کے اندر جو حق اور سچ پہ بندہ تھا مفتی سمر عباس قادری صاحب تھے. اور آخر میں جناب پتہ یہ کیا کہتا ہے علامہ غلام نبی صاحب؟ یہ کہتا ہے جناب جب محفل ختم ہوتی ہے تو وہاں پہ نعرے لگ رہے تھے سمر عباس طاری قادری زندہ باد نہیں مرد آباد مرد آباد. یہ بھی اس کا جھوٹ تھا. حالانکہ ویڈیو مکمل ابھی سوشل میڈیا پہ یوٹیوب پہ موجود ہے، آپ جا کے دیکھ سکتے ہو. مفتی سمر عباس قادری صاحب کے نعرے لگ رہے تھے زندہ باد کے، مرد آباد کے نعرے حنیف قریشی کے مرزا جلمی کے لگ رہے تھے. تو خدارا میں یہ پیغام دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اس طرح کی خباثتیں پھیلاتے ہیں ان کو ذرا عقل ذرا کرنی چاہیے کہ اہل سنت کے اندر پہلے انتشار تھوڑے ہیں کہ جو اہل سنت کے اسٹیجوں پہ اس طرح کی نزیبہ قسم کی حرکتیں کرتے ہیں. میں دعا گو ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے جو شر پسند ہے، جو یہ شر پھیلاتے ہیں، حسد اور شر کی آگ عالم اسلام میں پھیلاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عقل سلیم اور ہدایت کا راستہ نصیب فرمائے. ہماری اس ویڈیو کو لائک شیئر چینل کو ضرور سبسکرائب فرما دے. آمین وما علیہ الا البلاغ المبین.